जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक़्त जो एक डिस्कशन ये हो रही है कि दुनिया जो है वो क्या पावर पॉलिटिक्स के ज़रिए रूल होगा या कानून के ज़रिए, लॉ के ज़रिए रूल होगा। अब ये पावर पॉलिटिक्स एंड लॉ की जो टेंशन है, ये ऑब्वियसली ये बड़ा प्रॉब्लमैटिक है। ये डिस्कशन की जा रही है वेस्ट में कि हमें एक इंडो पैसिफिक चार्टर होना चाहिए। इस हवाले से इंग्लैंड के अंदर एक थिंक टैंक है, उसने ये कहा कि जो है वो एक ग्लोबल ऑर्डर इस्टेब्लिश किया जाए इंडो पैसिफिक ऑर्डर के नाम से। और अब ज़ाहिर बात है, इस इंडो पैसिफिक ऑर्डर में क्या क्या होगा, कौन कौन होगा, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये वही सिचुएशन है कि एक वक्त था, अगर आपको याद हो, याल्टा कॉन्फ्रेंस बैक इन 1945 के जो उस वक्त रोजवेल्ट और चर्चिल जो थे वो स्टालिन रशियन के साथ जो थे वो डिस्कस कर रहे थे कि जो सोवियत यूनियन है वो जापान के अगेंस्ट वॉर में कैसे जाएगा। इसको बेसिकली क्रीमिया कॉन्फ्रेंस भी कहा जाता है बैक इन 1945। आज भी देख लें, वही ममालिक हैं, खित्ता बदल गया। पहले यूरोप और किस तरह वहाँ पे बैठ के बात होती थी, आज इंडो पैसिफिक की बात हो रही है। सो यही पिछले 70-75 साल के, 80 साल के जो पावरफुल कंट्रीज हैं, दे आर डिटर्मिनिंग कि फ्यूचर क्या होगा दुनिया का। और अब इसमें एंट्री किसकी है? एंट्री है इंडिया की। दैट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो समझने की है। मैं अगर आप थोड़ा सा ग्लोबल मीडिया पढ़ने की कोशिश करें अक्रॉस द वर्ल्ड, मैं सिर्फ इस महीने आपको बताऊं कि फॉर एग्जांपल फॉरेन पॉलिसी मैगजीन जो है, उसमें राजा मोहन साहब ने लिखा है कि इट्स टाइम टू टाई इंडिया टू द वेस्ट, कि इंडिया को वेस्ट के साथ कैसे इंगेज करना है। और ये जो इंडिया की जियोपॉलिटिकल शिफ्ट है और इसकी जो मेंबरशिप होगी G7 में, वो नॉर्थ साउथ डिवाइड को ब्रिज करेगी। हालांकि इमीडिएटली इंडिया डजंट रिप्रेजेंट द साउथ, इमीडिएटली इस वक्त की बात हो रही है। और फ्यूचर में कितना वो कर पाएगा और उसमें चाइना का क्या किरदार होगा। लेकिन क्योंकि इंडिया इज़ अ डेमोक्रेसी, इंडिया हैज़ अ बैकिंग एंड सपोर्ट ऑफ द वेस्टर्न कंट्रीज, ठीक है, तो इंडिया एट द सेम टाइम वांट्स टू गेट अ बैकिंग एंड सपोर्ट ऑफ द वेस्टर्न कंट्रीज एंड टू बी वाइल सिटिंग इन द नॉर्थ। और साथ में इंडिया विल बी सेइंग कि जी हम क्योंकि साउथ से हैं, सो हमें वो स्पेस दी जाए। सो यानी कि वेस्ट की सपोर्ट से साउथ में अपने आप को लीडर मनवाएगा, और नॉर्थ में बैठ के कि जी क्योंकि मैं साउथ से आया हूँ, सो मेरी जो है वो वैल्यू और मेरा ये वज़न जो है वो देखा जाना चाहिए। और वो कहा जा रहा है कि ये जो इंडिया की डुअल ओरिएंटेशंस हैं, ये बड़ी यानी कि जिसे वो कहते हैं ना, कि एक तरफ वो रशिया के साथ भी है ताल्लुकात हैं, वेस्ट के साथ भी ताल्लुकात हैं, फिर वो साउथ से भी है, एंड इट हैज़ ए पोटेंशियल एज वेल। सो ये वो सारी चीज़ें हैं दैट गिव अ लॉट ऑफ वैल्यू। अभी मैं देख रहा था कि फॉरेन अफेयर्स मैगजीन में शिव शंकर मेनन ने एक आर्टिकल लिखा है कि आउट ऑफ अलाइनमेंट, और ये जो नॉन वेस्टर्न पावर्स हैं उनके हवाले से। सो अब देखें, पूरा ग्लोबल मीडिया में, थिंक टैंक में एक इकोसिस्टम डेवलप हो रहा है जिसमें दे आर पिचिंग इंडिया। अभी मैं निके एशिया को देख रहा था, वहाँ पे एक कोई रिचर्ड साहब हैं, उन्होंने लिखा कि इंडियाज राइज इज बियॉन्ड डाउट। तो इट मीन्स के दे बिलीव अब इंडिया जो है उसने यूके को फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी जो है उससे पीछे निकाला है, पीछे छोड़ा है। और कहा जा रहा है कि उसकी आबादी बढ़ रही है, ठीक है जी, और आबादी बढ़ने की वजह से वो कल को चाइना को भी पीछे छोड़ सकता है। और इस साल वो G20 की समर जो है वो होस्ट कर रहे हैं। और इंडिया जो है उस वो G20 की जो समिट है, दे आर नॉट होस्टिंग इट लाइक अदर कंट्रीज, दे आर टेकिंग इट एज एन अपॉर्चुनिटी टू बी द ग्लोबल लीडर। दे आर टेकिंग दिस एन एज अपॉर्चुनिटी टू बी द लीडर, ठीक है जी। और दुनिया में मुल्कों में भी G20 की लीडरशिप आई है, लेकिन द होल कंट्री हैज़ नॉट मोबिलाइज्ड एंड मूव्ड द वे इट इज़ मोबिलाइजिंग एंड मूविंग इन इंडिया। ऑब्वियसली इसकी भी पीछे भी देयर ऑल पॉलिटिकल लॉजिक्स एंड पॉलिटिकल गेन्स ऑफ द करंट पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन इन न्यू दिल्ली। अब ज़ाहिर बात है, इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ रेट को देखें या उसकी जो ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग को देख लें, तो ऑब्वियसली दे आर मेकिंग इट इम्पैक्ट बना रहे हैं पूरी दुनिया के अंदर। अब ये जो चार्टर की बात हो रही है, ये समझने की ज़रूरत है। देखें, चार्टर नॉर्मली ये क्या है, सिंपल सी बात है, ठीक है जी। चार्टर आप इसलिए बनाते हैं ताकि आप एट द एंड ऑफ द डे आप एक रूल्स बेस्ड ऑर्डर इस्टेब्लिश करें।
ٹھیک ہے جی۔ اب وہ کہتے ہیں جی کہ جو رشیا ہے اس نے یوکرائن کی انویژن کی پچھلے سال، اس سے پہلے 2014 میں رشیا نے کرائمیا کو انیکس کر لیا۔ چائنا جو ہے وہ اپنے ملٹری ایکسپینشن ساؤتھ چائنا سی میں کر رہا ہے 2010 سے، ٹھیک ہے جی۔ اور رشیا کا یہ جو ریسنٹلی جو اگریشن ہے، یہ ایک بیسیکلی چائنا اور رشیا کا ایک لارجر ٹرینڈ آ رہا ہے۔ سو دا ویسٹ وانٹس کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ ہمیں انفیکٹ ایک رولز بیسڈ آرڈر بنا لینا چاہیے رادر دین کہ پاور پالیٹکس۔ یہ نہ ہو کہ امریکنس کہیں جی کہ ہمارے بھی وہاں پہ فلیٹ کھڑے ہوئے ہیں، جیپنیز کے بھی کھڑے ہوں، رشین کے بھی کھڑے ہوں، سارے آنکھیں نکال رہے ہوں ایک دوسرے کو، اینڈ نو بڈی ہیز این ایکچوئل ریٹ اوور دا سسٹم۔ ریٹ تبھی ہوگی جب سارے ممالک جو ہیں وہ ایگریڈ ہوں گے آن اے ریٹن ڈرافٹ، ٹھیک ہے جی۔ امریکہ کا پرابلم یہ ہے کہ امریکہ زیادہ تر ڈومیسٹک چیزوں میں مصروف ہے۔ ابھی ریسنٹلی پریزیڈنٹ بائیڈن جو ہیں انہوں نے اسٹیٹ آف دا یونین ایڈریس کیا، اور اس میں زیادہ تر ڈومیسٹک باتیں ہیں، فارن پالیسی کا ذکر لمبا چوڑا نہیں کیا۔ تو لوگ پریشان ہیں کیونکہ پولیٹیکل ڈویژنز ہیں امریکہ کے اندر، اور لیکن امریکہ کے جو میجر الائز ہیں جاپان اینڈ یو کے، یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں وہ چیز کرنی چاہیے۔ اب کچھ لوگوں نے یہ کہا ہے کہ کچھ ممالک نے یہ پرپوز کیا ہے کہ G7 میں کہ جو لنڈن اینڈ ٹوکیو جو ہے دے شوڈ کم فارورڈ، اور ان کو ایک گلوبل آرڈر لکھنا چاہیے، ٹھیک ہے جی، اور ان کو اناؤنس کرنا چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ بیسیکلی انڈو پیسفک چارٹر کے نام سے یہ 2020 کی باتیں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، یہ ابھی کی بات نہیں ہو رہی۔ تو انڈیا آبویسلی از گوئنگ ٹو گیٹ دا سینٹر آف دی اٹریکشن۔ یہاں پہ میں کویشچن کرتا ہوں اکثر اپنی پاکستانی لیڈرشپ کو۔ پاکستانی لیڈرشپ جو ہے وہ ایک چیز چاہتی ہے، اور وہ یہ چاہتی ہے کہ انڈیا کو ویسٹ ایشیا میں نہیں آنے دینا، انڈیا کو ویسٹ ایشیا میں نہ آنے دیں، انڈیا کو افغانستان ادھر نہیں آنے دیں۔ دیٹ از وائی وی ہیو ریچ ٹو دا کنکلوژن کہ جی ماسکو میں سمٹ ہو رہی ہے، ہم پارٹیسپیٹ ہی نہیں کریں گے، بیکاز انڈیا ول ہیو اے انفلوئنس اوور سینٹرل ایشین کنٹریز، اوور ایران اینڈ اوور رشیا، ٹھیک ہے۔ چائنیز ہماری بات مان بھی لیں گے، لیکن ہمارے پاس وہ جو ایک پراپر ایک ملٹی لیٹرل کنسنسس ہے وہ ہم اسٹیبلش نہیں کر پائیں گے، اور ہم انڈیا کی ہر بات کو نگیٹ کریں گے، وہ ہماری ہر بات کو نگیٹ کریں گے۔ تو یہ اگر ہم افغانستان کے اوپر جو میں سمجھتا ہوں، ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم بس ایک دیوار کھینچ دیں، انڈیا کو اس طرف نہ آنے دیں، افغانستان اور اس سائڈ پہ ان کو ہم ادھر ہی رہنے دیں، اور اگر انڈیا جو ہے اس نے انگیج کرنا بھی ہے سینٹرل ایشیا اور افغانستان کے ساتھ اور باقی ممالک کے ساتھ، تو ٹھیک ہے، سی روٹس ہیں وہاں سے جائیں، اور جیسے وہ پہلے کہہ رہے ہیں، یا نارتھ ساؤتھ کوریڈور وغیرہ سارے جو اسٹیبلش ہوئے ہیں۔ اب یہ چیزیں جو ہیں آبویسلی یہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ دس از واٹ آئی انڈرسٹینڈ کہ پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ بس ان کو ادھر نہیں جانے دینا۔ ادھر انڈو پیسفک میں جانے کے لیے پاکستان نے اپنے اوپر بیریئر لگا لیے ہوئے ہیں۔ بیریئر کیا لگا لیے ہیں؟ او جی کیونکہ جی انڈو پیسفک ساری جو ڈاکٹرنز ہیں، یہ چارٹر ہیں اگینسٹ چائنا ہے، اور ہم تو چائنا کے دوست ہیں، تو ہم اس میں کیسے حصہ بن سکتے ہیں؟ میرے خیال ہے دس از ویئر وی ہیو اے چیلنج، اور ہماری جو فائنینشیل کمپلشنز ہیں دے آر ناٹ میکنگ اے پوائنٹ کہ ہم اپنے آپ کو کہیں دنیا میں سیدھا کر سکیں۔ اب یہ جو رشیا کا جو بات ہو رہی ہے کہ جی ہم چارٹر لے کے آئیں، بیسیکلی چارٹر کیا ہے؟ یہ ایک ڈاکومنٹ ہوتا ہے جس کے اوبیسلی ہر ایک ایمز ہوتے ہیں، پرنسپل ہوتی ہے، آرگنائزیشن ہوتی ہے کہ جی جیسے فار ایگزامپل کہ جی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی ہوگی، رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن ہوگا، رسپیکٹ ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ اگر یہ جو یالٹا کانفرنس وغیرہ یا ان کو اگر آپ دیکھیں تو ایسا ہی ہوا تھا، مطلب the countries agreed together۔ اب اس میں آ کے اگر آپ دیکھیں کہ یہ جو چیزیں ہیں دے اوبیسلی دے آر میکنگ اے پوائنٹ کہ کیا کون سے ملک ہیں، کیا جاپان اینڈ لنڈن اکیلے اس کو فیصلہ کر سکتے ہیں، یا کہ ان کو انڈیا کی کتنی ضرورت پڑے گی ٹو ڈٹرمن دیٹ، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ جو فار ایگزامپل امریکہ جو ہے وہ انٹرنلی بزی ہے، انگلینڈ کو جو ہے وہ بھی انٹرنل چیلنجز ہے، وہاں پہ بھی ایشوز ہیں، اور یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ بھائی یہ 1941 نہیں ہے، یہ 1945 نہیں ہے، یہ 2023 ہے، ٹھیک ہے جی۔ لیکن 2023 میں بھی کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہا جا رہا ہے کہ سیم ہی ہیں، جیسے کہ فار ایگزامپل یورپ جو ہے وہ ویسے ہی تھریٹنڈ فیل کر رہا ہے، ٹھیک ہے جی، جیسے آج فیل کر رہا ہے۔ جو 2023 میں سارا یورپ گھبرایا ہوا ہے، ایسے ہی وہ 1940s 50s میں گھبرایا ہوا تھا۔ اب کیا ہے کہ اب ٹینشنز ایشیا میں آ گئی ہیں، چائنا نے ملٹری بلڈ اپ کر لیا، وہ اب سمجھتا ہے کہ اسٹریٹ آف تائیوان میں یا ان ایسٹ ایشیا وغیرہ میں یہ جو سارے ایریاز ہیں، یا جو کورین پیننسلا ہے، یہاں پہ کوئی نہ کوئی
टक्कम टक्कल हो जानी है, कोई ना कोई लड़ाई ठक ठक ठुक ठुक हो जानी है, कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर होना है, मिस कैलकुलेशन। अब चाइना मैं देख रहा था कल, एक तो वो बिल्कुल कंट्रोवर्शियल, कल मैं डिफेंस डिपार्टमेंट को देख रहा था, अमेरिकन डिफेंस डिपार्टमेंट ये कह रहा है कि भाई हमने अलास्का में भी कोई इसी ऑब्जेक्ट को नीचे मार गिराया है। सो ये चीज़ें तो हैं। सो इसीलिए कहा जाता है कि कोई ऐसा सिनेरियो ना पैदा हो जाए, कोई ऐसा हालात ना पैदा हो जाए, इसके लिए आपको कुछ कानून जो है वो एस्टेब्लिश कर लेने चाहिए। और अब ये जो चीज़ है कि अब कि क्या एक प्रॉपर चार्टर एस्टेब्लिश किया जा सकता है इंडो पैसिफिक रीजन के लिए, इसका स्कोप क्या होगा, कैसे एक्सपैंड होगा, और इसमें कितने लोग होंगे। हाँ, जापान ने भी रिसेंटली अपनी सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन्स, और जापान का एक आर्टिकल है, आर्टिकल 9, जिसके तहत था कि जी हमें फ़ौज नहीं रखनी चाहिए, अब उसको भी वो चेंज कर रहे हैं। द वर्ल्ड इज़ टॉकिंग अबाउट, एंड पर्टिकुलरली जापान, क्योंकि इस खत्े से है, तो आप जापानीज से मिलें तो यू विल सी बेसिकली ये जापानीज़ ने ही सारा कॉन्सेप्ट दिया हुआ है। अगर आपको याद हो कि जो फॉर्मर क्या नाम है, जो जापान के वज़ीर आज़म साहब थे, शिंजो एब, उन्होंने बेसिकली ये इंडो पैसिफिक एंड क्वाड की बात की, और इंडियन पार्लियामेंट में खड़े होके और फ्री एंड ओपन इंडो पैसिफिक की बात की। और ये जो किशिदा साहब की गवर्नमेंट है, ये उस रोड मैप पे ही चल रही है, और कोई आगे पीछे नहीं हुआ। इनिशियली तो बड़े दुनिया को परेशानियाँ थी कि ये क्या करेंगे, लेकिन ये ऑब्वियसली ये चीज़ जो है वो है। अब इसमें जिसे वो कहते हैं ना कि ये एक ऑब्वियसली ये बड़ा ताकतवर एक डॉक्यूमेंट होगा, और इस डॉक्यूमेंट को कितने ममालिक इसमें साथ आते हैं, कितने नहीं आते, इसमें फॉर एग्ज़ाम्पल सऊदी अरेबिया की क्या इनपुट होगी, इसमें मिडल ईस्टर्न कंट्रीज़ की क्या इनपुट होगी, इसमें मोनार्क्स क्या कहेंगे, ठीक है जी। ये सारे क्वेश्चंस जो हैं वो ज़ाहिर बात है, एक तरफ वेस्टर्न डेमोक्रेसी है, एक तरफ ये है, और ये बेसिक प्रिंसिपल्स पे एग्री हो जाते हैं। और वो जो बेसिक प्रिंसिपल्स होंगे, दोज बेसिक प्रिंसिपल्स विल बी एक्सेप्टेबल टू डिफरेंट पॉलिटिकल सिस्टम्स इन द वर्ल्ड। लेकिन ऑब्वियसली सेंट्रल क्वेश्चन वही आपके आता है, टेरिटोरियल इंटेग्रिटी आती है, या रूल ऑफ लॉ आता है, या फ्रीडम ऑफ नेविगेशन है, या जो समंदरों में क्या होगा, फ्री ट्रेड, किस तरह की चीज़ें होंगी। लेकिन चार्टर ये होना चाहिए, क्योंकि अगर अमेरिकन वो चार्टर बनाते हैं जिसमें दे टारगेट द अथॉरिटेरियन स्टेट, सो इट मीन्स कि दे आर नॉट जस्ट टारगेटिंग द रशियंस एंड द चाइनीज, दे आर ऑल्सो टारगेटिंग द अरब कंट्रीज। तो वो चीज़ जो है, इसीलिए कहा जा रहा है कि एक एक्सेप्टेबल प्रिंसिपल्स इस्टेब्लिश करने हैं जो कि पॉलिटिकल सिस्टम्स के को एक्सेप्टेबल हों। ये नहीं है कि सिर्फ वेस्टर्न वर्ल्ड को एक्सेप्ट हों, ये चीज़ें हैं। अब ये अगर चीज़ है, अगर ये आप नहीं करते, अमेरिकन्स या ये बाकी ममालिक नहीं करते, तो फिर यही होगा कि लड़ाइयाँ होंगी, झगड़े होंगे, रूल ऑफ लॉ तो नहीं होगा, पावर पॉलिटिक्स होगी, ठीक है जी। जैसे कि अफ्रीका में हो रहा है, मिडल ईस्ट में हो रहा है, वहाँ पे अमेरिका की लीडरशिप जो है वो, दे आर नॉट प्लेइंग एनी रोल, दे आर नॉट इनटू एनीथिंग, कमज़ोर हो रहे हैं। वो सिविल वॉर सीरिया और यमन में चल रही है, ईरान अपना वहाँ पे उसके ऊपर वो लगा हुआ है, हर मुल्क में उसने जो है ना कोई ना कोई पंगा ले है, ठीक है जी। इसराइल की अपने प्रॉब्लम है, अरब कंट्रीज़ की अपने प्रॉब्लम है, बिकॉज़ द रीजन हैज़ फेल्ड टू फाइंड अ कॉमन कंसेंसस। अगर आप मैं बात बताऊँ, इफ़ द कंट्रीज़ फेल टू फाइंड अ कॉमन कंसेंसस इन द इंडो पैसिफिक, तो मिडल ईस्ट से बुरी हालात हो सकते हैं। इसीलिए सारा आसियान जो है ना, सारे ये जो ममालिक हैं, इंडोनेशिया, मलेशिया, हांगकांग, कंबोडिया, लाओस, ये वो सब लटरम पटरम जो भी मुल्क वहाँ पे हैं, सारे के सारे डर रहे हैं। दे आर इन अ फ़ियर, वो फ़ियर में है, इसलिए बिकॉज़ इंडिया को कोई परेशानी नहीं है, दे हैव अ बिग मिलिट्री। जापान को भी लार्जली कोई इतनी बड़ी परेशानी नहीं है, लेकिन क्योंकि वो वॉर उसमें नहीं आए कभी, मोड में नहीं आए, तो वो परेशान रहते हैं। लेकिन छोटे-छोटे मुल्क जो हैं उनको बड़े प्रॉब्लम, साउथ कोरिया ओवरऑल चलो अमेरिकन्स के साथ उनकी बड़ी क्लोज़ है, मिलिट्री बेसेस हैं इनकी वहाँ पे। ये चीज़ें हैं, लेकिन ये जो छोटे-छोटे मुल्क हैं उनके लिए बड़े चैलेंजेज़ हैं, इसीलिए मिडल ईस्ट में जैसे कहा ना, रूल ऑफ लॉ नहीं हुआ। वहाँ पे कोई कंसेंसस डॉक्यूमेंट नहीं है, वहाँ पे स्टेट्स इस तरह गुत्थम-गुत्ती, एंड द अमेरिकन्स एंड द वेस्ट जो है, दे हैव लेफ्ट इट। उनकी अमेरिकन्स की अपनी कमज़ोरियाँ, एंड देन अमेरिका टुक साइड्स इन मिडल ईस्ट, जिसकी वजह से फिर एक को नीचे गिराना, दूसरे को ऊपर उठाना, मतलब इसे सपोर्ट करने की वजह से ये भी वो खिता जो है दैट इज। अब इस खिते का ये चैलेंज है कि हु विल स्टैंड विद होम। लेकिन ये वो यही कह रहे हैं कि ये सारे वेस्टर्न ममालिक जो हैं वो एक चार्टर बिल्ड करें, उस चार्टर में दैट शुड बी बियॉन्ड पॉलिटिकल सिस्टम्स के
یہ نہیں ہے کہ وہ کسی ایک پولیٹیکل سسٹم کو سپورٹ کرتا ہو. ٹھیک ہے جی. وہ اب یہ چیزیں ہیں، اس سے پہلے کہ جو ملک ہیں آپس میں لڑتے رہیں، ایک دوسرے دھرتی پہنتے رہیں. ٹھیک ہے جی. سو اور امریکہ کی وہ جو پوزیشن ہے کہ وہ اسٹل اے پولیس مین آف دا ورلڈ فرینکلی اسپیکنگ. اور ٹھیک ہے. لیکن اس اے سپر پاور آپ کہہ لیں، لیکن ود اس کی جو کیپیبلٹیز ہیں وہ کم ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے. سو دس از ناٹ دا فال آف دی امیرکا اونلی، دس از دا رائز آف دا ریسٹ ایز ویل. ٹھیک ہے جی. اور یہ جو ویسٹرن ڈیموکریسیز والی بات تھی وہ تو ٹھیک ہے، سارا کچھ ہوا ہے. ابھی وہ جو چائنیز کہتے ہیں نا شیئرڈ ویلیوز، کامن سیکیورٹی، وہ بھی دیٹ از دیر. کامن سیکیورٹی اینڈ شیئرڈ ویلیوز بھی میٹر کریں گے، بیکاز وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ ویلیوز شیلیوز چھوڑو، یہ آپ کے انٹرنل معاملات ہیں، ہمارے ساتھ صرف بزنس، اکانومی، ڈیولپمنٹ، گروتھ، فائنینشیل سیکیورٹی کی بات کریں، اور اس کے لیے کنڈیوسو انوائرمنٹ ہونا چاہیے irrespective of which political system you belong to or you have. بٹ یہ جو نیا چارٹر بن رہا ہے دیٹس اے ویری انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ. انڈیا از ان سینٹر آف دیٹ، اینڈ انڈیا کو ٹھیک ہے ویسٹ ایشیا میں نہیں آنے دینا واٹ پاکستان تھنکس، اوکے فائن، لیکن ہاؤ ٹو بی دیر، یہ جو بیریئر ہے یہ توڑنا پڑے گا. اور اس بیریئر کو توڑنے کے لیے ظاہری بات ہے پولیٹیکل کنسنسس چاہیے، لیڈرشپ کا پرسپیکٹو چاہیے. ٹھیک ہے جی. اور اس کے لیے ایک اپروچ ڈیولپ کرنی پڑے گی، مومنٹم ڈیولپ کرنا پڑے گا. سو پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم وہ اپنے اوپر جیسے کہتے ہیں نا بوجھ ڈال لیے ہوا خود ہی، اور اس بوجھ کے نیچے دب کے بیٹھے ہوئے ہیں. سو ناٹ ٹیکنگ اے ڈیسیژن اور ایکشن کی کیا ہو سکتا ہے، کیا کرنا چاہیے. یہ چیزیں جو ہیں اوبیسلی اس کے یہ سائیکولوجیکل ایشوز ہیں، فائنینشیل ایشوز ہیں، یہ لیڈرشپ ایشوز ہیں جو میں سمجھتا ہوں دیٹ دوز نیڈس ٹو بی ایڈریسڈ. تھینک یو ویری مچ.